बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मौजूद नाज़रीन व सामीन, 27 नवंबर को अशरफ जलाली साहब और उनके मुताल्लिकीन की तरफ से जो ड्रामा मुनाजरे के नाम पर शुरू किया गया था वो कल 26 दिसंबर को इख्तिताम पजीर हुआ। पूरा महीना शोर, हुगा, इल्जाम तराशियां, गालम गलोच, फकड़बाजियां, बद कलामियां, बद जुबानियां, ये सब आप लोगों के सामने। पूरे मुल्क से बहुत सारे लोग ये जानना चाह रहे हैं कि आखिर मकसद क्या था इस ड्रामेबाजी, हासिल वसूल क्या हुआ। अगर मुनाजरा ही करना मकसूद था तो जब मैंने चैलेंज दिया था मुनाजरे का तो इतना भी तौफीक नहीं हुई कि अशरफ जलाली से सिर्फ 20 सेकंड का क्लिप बनाकर मुनाजरा का चैलेंज कबूल कर लिया जाए, या वो जो पहले उसने 7-8 दफा चैलेंज किए हैं, चलो यही समझा जाए कि उन्हीं चैलेंज का जवाब अगला बंदा दे रहे तो वो मैदान में मुनाजरा करने के लिए तैयार हो जाए। वो सब आपके सामने। तो लोग पूछ रहे हैं कि यार ये ऐसा क्यों किया गया? अगर मुनाजरा करना था तो फिर चलो, जब मैंने हाँ कर ली थी तो फिर इसको आगे बढ़ाया जाता। हालांकि यक तरफा ही जनाब फतेह मुबीन कॉन्फ्रेंस भी हो गई और शोर गुगा और हल्ला बादशाह और ड्रामाबाजी वो सब लोगों ने देखी। तो मैं जिन लोगों को जो आले नजर हैं, जो दानश्वर हैं, जो बहुत सारी गहरी बातों को जानते हैं, उनके तो इल्म है, लेकिन जिन्हें नहीं पता मैं उनको बता देता हूं कि 26 नवंबर को जिस शख्सियत को हमने दबड़दूस किया था वो कोई मामूली शख्सियत नहीं है। वो बहुत सारी माशाअल्लाह कुव्वतों के पसंदीदा और परवरदा हैं। तो जिन लोगों के वो पसंदीदा और परवरदा हैं उन्हीं लोगों के ये भी पसंदीदा और परवरदा हैं अशरफ जलाली एंड कंपनी। और जैसे ही वो गिरा तो उन्होंने इनकी ड्यूटी लगाई। पहले इन्होंने मेरे खिलाफ उसी दौरान भी वीडियोस बनाई और इन्होंने कोशिश की, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें इज्जत दी। बहरहाल उसके बाद इनकी तरफ से टोटल ये जो प्लान किया गया, इसका मकसद सिर्फ यही था कि उस शख्स को, वो जो पूरी दुनिया में एक्सपोज हो गया था और हर वीडियो उसके खिलाफ, मेम्स उसके खिलाफ बन रही थी, लोग उधर मुतवज्जे थे, तो सारी तवज्जो को इन्होंने डाइवर्ट करना था। और जाहिर है वो किसी का ऑर्डर था तो ये कैसे इनकार कर सकते थे, क्योंकि जो इताअत गुजार होते हैं तो वो बिल्कुल ना नहीं करते हैं। तो इस वजह से जनाब उन्होंने दोबारा उसको बैसाखियां पकड़ा के खड़ा किया। ये मकसूद था और उसमें किसी हद तक वो लोग कामयाब भी नजर आ रहे हैं। कई लोग मुझे कहेंगे कि जी ये चूंकि मेरा इनसे मुखालफत चल रही है तो इल्जाम तराशी है। अरे जान मेरी, ये इल्जाम तराशी नहीं है। इसकी वाज़ेह तौर पर दलील आप लोगों के सामने है कि जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का आगाज हुआ तो उस वक्त आप लोग देख लें कितना उठान था। आले सुन्नत व जमात का तगल्लुब वाज़ेह नजर आ रहा था कि अब वो दिन दूर नहीं कि जिस वक्त असम्बलियों में दीन का नाम लेने वाले लोग, उलमा, मशाइख वो पहुंचेंगे। तो ऐसे में आप लोगों ने फिर देखा कि अशरफ जलाली साहब और उनके मुतल्लिकीन ने मिलकर तहरीक के जनाब वाला 2 टुकड़े किए। और सिर्फ यही नहीं, बाद अज़ां क्योंकि इनका मिजाज के अंदर है कि ये जिसके साथ इनकी मुखालफत होती है फिर इनकी नजर में वो इनको मुसलमान ही नजर नहीं आता। यही वजह है कि डॉक्टर अशरफ जलाली साहब ने हजरत अमीरुल मुजाहिदीन रहमतुल्लाह ताला अलैह अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी उनके ऊपर कुफर का फतवा लगाया, उनको मुर्तद करार दिया, कहा इनका जनाजा पढ़ना जायज नहीं। पीर अफजल कादरी साहब के लिए कहा कि जिन लोगों का जनाजा पढ़ना जायज नहीं, इनकी बीवियां इन पर तलाक हो गई। इस तरह के जनाब उसने फतवे दिए कि जनाजों का मामला है। अगर ये बाबे फैजाबाद में जिन्होंने एक ने दूसरे को खुदा कहा, दूसरे ने कबूल किया, अगर ये यूं ही मर गए तो इनका जनाजा कौन पढ़ेगा? फतावा रिजविया में तो यह ऐसा बंदा मुर्तद हो जाता, उसके पीछे जमात नहीं होती, उसका निकाह तजदीद करनी पड़ती है उसकी। मेरे पास सैकड़ों दलीलें हैं। फिर आप लोगों को मालूम है कि जो फैजाबाद का धरना हुआ, उस धरने के बाद पूरी दुनिया के अंदर वही एक सिलसिला था कि आशिकान रसूल और खत्म नबुव्वत के परवाने खुशियों से झूम रहे थे और निहाल थे। तो उसी दिन मीडिया के ऊपर आकर टीवी प्रोग्राम में अमीरुल मुजाहिदीन के खिलाफ जो बदजुबानी और बदकलामी अशरफ जलाली ने की वो सब लोगों के सामने, और उसके बाद अहले सुन्नत के किस तरह से एक जो ना मामलात हुए। क्या तमाशे लगाना चाहते हैं? जो बात मकसद की है वो ये पूछे, वो ये है कि धरना हो गया, वो सारे मामला तय हो गए, मौसूफ कोर्ट जाना चाहिए था। ये इनको क्रेडिट लेने की बहुत सारी बीमारियां हैं, तो ये बीमारियों का इलाज हमारे पास तो नहीं है। हम है शरीयत के मुहाफिज, यहाँ क्रेडिट और बीमारी की बात नहीं। खादिम साहब आज क्यों नहीं राना सना के खिलाफ बोल रहे? तो ये एक शरई मसला है। मौलाना खादिम हुसैन रिजवी साहब अमीरुल मुजाहिदीन आज क्यों चुप है राना सना के मसले पर? यह शरई मसला है, क़यामत के दिन पूछा जाएगा कि कादियानियों की हिमायत में राना सना ने बक बक करके हद कर दी। हमने फतवा दिया है, ये पूरे 19 दिन क्यों नहीं बोले राना सना के इस्तीफा के बारे में कि आज वो बोल रहा है कि मेरा इस्तीफा तो मांगा ही नहीं गया। डॉक्टर साहब तशरीफ ले गए थे वहाँ, तो इन्होंने चाहिए था कि वो उसको बरतरफ किए बगैर ना तशरीफ ले आते। हम उसको शरई हुक्म बताएंगे तो ठीक है ना। अदालत ने बुलाया ना, आपको इस्तीफा मांग रहे हैं। वैसे अदालत में बुलाना चाहिए, रियासत ने हमारी कुछ फैसले कर दिए, हमारी क्या मजाल है, तो अदालत ने बुलाया ना। 16 प्रेस कॉन्फ्रेंसों में इस पर उन्होंने हमारा मुतालबा माना है। हमारी अदालत में पेश करेंगे, आपकी अदालत में
पर उसको हुक्म बुलाए ना, क्यों लगाएंगे। नहीं हमें तो बुलाते? कोई वो आएगा तो हम बुलाए हुक्म ना। लगाएंगे कि शरीक जुर्म कौन था, ये 30 दिन की क्यों दी इन्होंने, अरे शुहदा तंजीम- कहाँ है, शुहदा की तादाद क्या है, मेरा ये सवाल है, शुहदा कहाँ है, शुहदा की तादाद क्या अच्छा, है, मेरा ये सवाल है। लाशें मसला क्यों ये वसूल आपका- नहीं की? मेरा ये सवाल है, आपका तो ये सवाल है, मेरा भी एक मासूम आपका- सवाल मेरा है, मेरी आप दोनों से। शुहदा है, वो आपकी शख्सियत के नहीं, आपसे खत्म कोई नबूवत के ताल्लुक शुहदा नहीं है है। उस धरने आज का। लोग हमसे आपसे रहे, कोई सवाल उनकी है, लाशें किधर ये है, लोग आपसे आप पूछ कहते रहे हैं हैं कि गायब हो आपके गई, महल तो गायब कैसे में की? राणा आप क्यों ना सलाम लेकर का वापस आए? जिक्र ही नहीं है, आप आपको FIR यकदम कटवा उसके के इस्तीफे का क्यों ना जिक्र आए? कैसे याद आ गया? आप FIR कटवा के आए, जी हाँ। लाशें लेके फिर लाहौर आए, अच्छा, ठीक है। जश्न तब बना, FIR इंशाल्लाह माओ के बेटे किधर गए हैं वो? कट गई है, सारा कुछ हो गया। किसी ने कमीशन बनवाया, नहीं, बात इतनी और है किसी ना का नाखून भी कि नहीं दुनिया टूटा, के सामने लाशें हमारा तड़पा के वायदा नहीं आए रखे जी, वापस। फैजाबाद वाले जो उनको हमारा यही तो 30 मसला दिन दे आए है हैं, कि हजरत साहब को फैजाबाद धरने वालों से को चाहिए उस साहब, धरने से जब इस धरने 20 की दिन कोई में नहीं आया मुनासिबत तो नहीं है ले कि तो- बदामी साहब समझ आ गई आपको, वो अपने मकासद में बैठे हैं, आप खाम हमारे धरने से जोड़ रहे हैं। खादिम रिजवी ने गद्दारों को दीन की टिकटें बेची। गाली दे लेना आसान है, अगर बंदे के बच्चे हैं तो मेरे सामने आए, और अगर मनहूस दज्जाल हैं तो फिर दज्जाली करते रहे। कुत्ते थूकते रहते हैं, चांद चमकता रहता है। यहाँ के भगोड़े, बरेली शरीफ में फोन आया कि कितने बदतमीज वहां के तुमने गुलटरिया रिजवी बनाए हुए हैं। क्या रिजवी का ये हक था? क्या आला हजरत के पोतों को गालियां निकलवाता? ये दीन की खिदमत है? ये अंधेरा है, और बच जाना इससे। तो ये लोग हमेशा इस्तेमाल होते हैं, अब भी हुए। बहरहाल आप सब लोगों ने इस चीज को देख लिया कि कितने पैंतरे बदले इस मुनाजरे के अंदर। इनको वैसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, क्योंकि इनकी इतलात थी कि मसलक के वसीतर मफाद के लिए और दीगर, चूंकि बहुत सारे उलमा मशाइख कोशिशों में है कि यार अहले सुन्नत व जमात किसी तरह जमा हो जाएं, तो उस वजह से इनके जहन में था कि यार ये हम इससे पहले भी बकवास करते रहे, तो इन्होंने जवाब नहीं दिया, तो अब भी अनीफ कुरैशी जवाब नहीं देगा। लेकिन अब चूंकि मेरा पूरे इनकी महीने भर की इनकी गालियां सुनकर सबर का पैमाना लबरेज हुआ, तो मैंने फिर उसूली फैसला किया था कि भाई मैं अशरफ जलाली साहब के साथ मुनाजरा करके इसको जो ना 1 और 2 अब इसको हम करेंगे। लेकिन अब सब लोगों ने देखा कि पहले इन्होंने मिलकर मुनज़्ज़म तरीके से मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा किया और अपने लोगों को जुबानें लगाई, देखो जी अनीफ कुरैशी राय फरार इख्तियार कर रहा है इसलिए कि जलाली साहब तो अलील हैं, और जब वो अलील हैं तो मुनाजरा नहीं कर सकते, लिहाजा ये भागना चाहता है। हालांकि आले इल्म जानते हैं कि अगर मैंने फरार होना होता तो मैं डेट दे देता, मैं कहता जी 6 जनवरी तक जलाली साहब मेरे साथ मुनाजरा करते हैं तो मैं करूंगा, वरना नहीं, क्योंकि भाई इनके बकौल वाइसुलेट हैं 3 महीने के लिए, तो ये दलील बनती थी कि इसने उन 3 महीनों से पहले का टाइम इसलिए दिया कि ये जान छुड़ाना चाहता है। मैंने तो टाइम ही नहीं दिया, मैंने कहा भाई वो सिर्फ 30 सेकंड की वीडियो बनाए और वो हाँ करे, उसके बाद इंशाअल्लाह हम आपस में मिल बैठकर जगह, वक्त और दीगर शराइत तय करेंगे और हमारा उसूली मुनाजरा होगा। अब इसके बाद इनको चाहिए था कि ये वीडियो बयान जारी करते, लेकिन ये फिर अड़े रहे। इसी दौरान हमारे सामने इन्हीं का बयान सामने आया कि अगर मिर्जा जेलमी जलाली साहब को चैलेंज करे तो जनाब ये आइसोलेशन तो अलग, अगर वो क्रिटिकल हॉस्पिटल में शदीद अलील भी हो तो उसका चैलेंज जो है ना वो कबूल करेंगे। आज भी चैलेंज है और खुला हमारा चैलेंज है कि जिस वक्त ये हल्की सी भी स्टेटमेंट देगा कि मैं जलाली साहब से मुनाजरा करूंगा, उनसे इल्मी डिबेट करने के लिए तैयार हूं, जलाली साहब जिस हॉस्पिटल में भी होंगे, जिस हालत में भी होंगे, वो उठकर इसके दावे को कबूल करेंगे। तो हमने फिर अवाम की अदालत में रखा मुकदमा कि भैया बताएं, उसका चैलेंज कबूल हो सकता है, मेरा क्यों नहीं। अब ये फंस गए, इनको पूरे मुल्क से लोगों ने कालें की, मैसेज किए, दबाव डाला कि यार ये तो ठीक कह रहे, चैलेंज कबूल करवाओ। इन्होंने नया पैंतरा बदला, इन्होंने कहा नहीं, इरफान शाह साहब जो है ना वो आए, उनके साथ जलाली साहब मुनाजरा करेंगे। अगर इरफान शाह साहब तैयार होते हैं तो जलाली साहब आइसोलेशन में से ही 10 सेकंड 20 सेकंड का क्लिप बना देंगे। मुनाजिर है इरफान शाह, और ये सारे मानते हैं कि वो मुनाजिर आदमी है। हमने तो उसी का इंतखाब किया जिसका अरसा गुजर गया मुनाजरों में। तो वो अगर किबला इमाम जलाली सीधा शरफों को चैलेंज करता है तो किबला जलाली साहब फौरी तौर पर हॉस्पिटल में ही उसके चैलेंज का जवाब देंगे और फिर हम TORs तय करेंगे। हमने चैलेंज दे दिया है, कल 26 दिसंबर शाम 6 बजे तक का टाइम है कि इरफान शाह क्लिप जारी करे किबला जलाली साहब के लिए कि मैं उनका सामना करूँगा। सईदा पाक रज़ियल्लाहु ताला। अब मैंने फिर पकड़ लिया कि भाई इरफान शाह जी के लिए अगर क्लिप बन सकते हैं तो मेरे लिए क्यों नहीं। अब ये भी नहीं कह सकते हैं जी कि तुम तो मुनाजिर हो ही नहीं हो, तुम्हारी हैसियत क्या है कि तुम मेरे से उससे मुनाजरा करो, क्योंकि इन सबको पता है कि जलाली साहब के रिकॉर्ड पर तो एक मुनाजरी है छोटी सी, वो भी सिर्फ शर्तों में आगाज हुआ। अल्बुर रहमान इसके सामने आया तो जनाब इन्होंने तालियां मारी, पकड़बाजी, नाराबाजी, लो भाई मुनाजरा खत्म। इनके कैंडिडेट पे तो चीज ही कुछ नहीं, और सिर्फ ये मुक्के लहरा कर अपनी तकरीरों में ही जोश जज्बा दिखाते हैं। कभी किसी फोरम पर बैठकर तो इन्होंने मसलक का दिफा नहीं किया।
وہ تو الحمدللہ العظیم ساری دنیا نے دیکھا ہے، ٹی وی چینلز کی پروگرامز دیکھ لیں، باقی دیکھ لیں، عدالتوں میں جا کر دیکھ لیں، میرے مناظرے یوٹیوب پر دیکھ لیں کہ الحمدللہ ہم نے تو میدان مناظرہ میں اپنا لوہا منوایا۔ اب یہ چونکہ عذرمانہ نہیں ہو سکتا تھا، کل کی جو ڈرامہ بازی کا جو ان کا ڈراپ سین ہوا اس میں جو انہوں نے اپنا بیانیہ جاری کیا، ذرا اس کو سنیے آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ تم نے کہا گستاخی کا مسئلہ ان کا ہے، میں انہی سے بات کرنی ہے، ٹھیک ہے یہ بھی ہو جائے گا، لیکن اس سے پہلے امام جلالی زیدہ شرف سنیت کی نمائندہ شخصیت ہے، سنیت کے معیار پر، سنیت کے مصادر پر، سنی کتب کو سامنے رکھ کر کوئی ان سے بات کرے گا اس بات کے لیے تیار ہے، لیکن اس سے پہلے حنیف قریشی تمہیں سنی ثابت کرنا ہوگا۔ موضوع دو تھے، ایک مناظرہ یہ تھا کہ تو سنی ہے یا نہیں ہے، پہلے موضوع کے مطابق میرے ساتھ تمہارا مناظرہ ہوگا، تو مجھے اتنا ثابت کر دے کہ میں سنی ہوں، جس دن تو سنی ثابت ہو گیا تیرا امام جلالی سے مناظرہ کرنے کا ذمہ میرے ذمہ ہے۔ تو اب ان کی طرف سے گویا یہ اعلان ہو گیا کہ بھئی یہ میرے ساتھ مناظرہ جلالی صاحب کا تب کروائیں گے کہ جب میں خود کو سنی ثابت کروں گا تو تب۔ اس کا یہ مطلب ہوا کہ جلالی صاحب صرف سنیوں سے مناظرہ کریں گے۔ بھائی اگر جلالی صاحب کا معیار یہ ہے کہ وہ صرف سنی پہلے بندہ اپنے آپ کو ثابت کرے تو پھر جلالی صاحب اس سے مناظرہ کریں گے، تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ مرزا جیلمی کو آپ سنی مانتے ہیں یا دیگر جو آپ وہابیوں کے ساتھ مناظرہ کرنے گئے تھے تو ان کو سنی مانتے تھے؟ اور پھر سب سے بڑی بات، ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ عرفان شاہ صاحب وہ آئیں تو جلالی صاحب مناظرہ کریں گے، وہاں یہ شرط نہیں ہے کہ عرفان شاہ صاحب پہلے اپنے آپ کو سنی ثابت کریں، کیونکہ آپ نے تو ان کو معاذ اللہ ختم نبوت کا غدار قرار دے دیا۔ تو لہذا ختم نبوت کے اس باغی کا محاسبہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ آپ نے تو ان کو رافضی قرار دے دیا۔ لوگ پوچھتے ہیں عرفان شاہ رافضی کیوں ہے، میں حوالے دینے لگا ہوں، اسے کہو جواب دے رافضی نہیں تو یہ عوام ذرا سمجھ لیں اور دیکھ لیں کہ ان لوگوں کی چال بازیاں کس طرح سے ان کی چال بازیاں ہیں کہ ایک طرف عرفان شاہ جی آئیں تو ان کے لیے نہیں ہے کہ وہ پہلے سنیہ ثابت کریں، حالانکہ یہ ان کو معاذ اللہ ختم نبوت کا غدار قرار دے چکے ہیں، حالانکہ یہ ان کے لیے معاذ اللہ رافضی رافضی یہ کہتے رہتے ہیں، یہ تھکتے نہیں ہیں۔ تو اب سوال یہ ہے کہ یہ شرط صرف میرے لیے ہی کیوں کہ میں پہلے اپنے آپ کو سنی ثابت کروں، حالانکہ تم تو روزانہ لوگوں کے سامنے کہہ رہے ہو کہ جناب یہ رافضی ہے، یہ سنی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو چلیں میں 2 منٹ کے لیے، بھائی مجھے اس وقت تک ابھی کلیئرنس نہیں چاہیے آپ کی طرف سے کہ میں سنی ہوں یا نہیں ہوں۔ آپ جو مجھے رافضی کہتے ہیں نا، اسی طرح کہہ کر ہی نا جو آپ کہہ رہے ہیں مجھے پہلے ہی، مجھے اسی طرح کہہ کر، مجھے ابھی آپ سے سند نہیں لینی ہے سنیت کی، میرے پاس اپنی سند موجود ہے۔ آپ ایسے کریں نا جی کہ آپ کے بابے نے، اشرف جلالی نے سیدہ کائنات کی بے ادبی اور گستاخی کی ہے، میں سیدہ کائنات کا نوکر ہوں، ایک مناظر ہوں، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ بھائی میں اس بندے سے مناظرہ کروں، تو اب آپ کے پاس اس کے بچنے کی کیا دلیل رہ جاتی؟ معزز ناظرین، میں اب آپ سے کہتا ہوں یہ کبھی بھی اشرف جلالی کو میرے سامنے نہیں بٹھائیں گے۔ جب کبھی بھی اگر کسی نے مخلص کوشش بھی کی تو یہ جلالی صاحب کے کارندے یہ کبھی بھی یہ نہیں ہوں گے، خود جلالی صاحب بھی کبھی نہیں کریں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان سب کو پتہ ہے کہ جس دن مناظرہ ہوا دنیا دیکھ لے گی، یہ لمبے چوڑے جبے کبے اور یہ جو پھکڑ بازی ہیں نا، یہ میدان مناظرہ میں سب کچھ رہ جاتی ہیں یا ہوا ہو جاتی ہیں، یہ بری طرح ننگے ہوں گے یہ، اس وجہ سے یہ میرے ساتھ مناظرہ کبھی نہیں کریں گے۔ یہ آئیں بائیں شائیں کر کے یہ وقت گزار رہے ہیں اور لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں۔ معزز ناظرین، اپنی ویڈیوز کے ذریعے اور کل کے پروگرام میں بھی اور اس کے علاوہ بھی یہ لوگ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اشرف جلالی صاحب تو گویا اہل سنت کی نمائندہ شخصیت ہیں، اور یہ جو عرفان شاہ صاحب، حنیف قریشی، یہ لوگ ہیں انڈی گروپ جن کو یہ کہتے ہیں، یہ چند دیگر سادات ہیں جو جلالی صاحب کے مخالف ہیں۔ باقی تو جناب اشرف جلالی صاحب پورے پاکستان کی سنیوں کی آنکھوں کا تارا ہیں، لہذا یہ جو پنڈی والے ہیں نا صرف یہ مخالف ہیں، اور عرفان شاہ صاحب نے آ کر یہ سارا کام خراب کیا۔ جب تک عرفان شاہ جو سارے انتشار کا بانی ہے اور سارے فساد کی جڑ ہے، جس نے سارے فتنے کو زندہ کیا، وہ میدان میں نہیں آتا تو انتشار ختم نہیں ہوگا۔ وگرنہ جلالی صاحب کا تو جو موقف ہے کہ وہ سیدہ کائنات نبی کی بیٹی کو خطا پر کہتے ہیں، یعنی یہ فرمایا کہ مسئلہ باغ فدق میں یہ روافظ تم دلیل نہ بناؤ کہ معصوم تھی تو مانگنا ہی حق کی دلیل ہے، نہیں خطا کا امکان تھا، خطا پر تھیں، جب مانگ رہی تھیں خطا پر تھیں، لہذا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اگر یہ دلیل پیش کی تھی تو پھر بھی معصوم نہیں تھی، غلطی ہو گئی، اور لقمہ حرام کی اضافت ان کی طرف کرتے ہیں۔ حالانکہ اگر دے دیتے تو ان کے خلاف تو آج بھونکنے والے نہ بھونکتے، مگر نقصان کیا ہوتا
मुकद्दस आल के तरफ लुकमा आराम चला जाता। अस्सानी अन्नहु कान मा युअती ले फातिमाता मालन हरामन बिला खिलाफिन। सिद्दीक अकबर हजरत सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा को हराम माल कैसे दे सकते थे, जिसको शरीयत ने माले हराम कहा हो। इनकी तरफ से ये जो तासुर दिया गया है पूरे मुल्क भर में, या देने की ये कोशिश कर रहे हैं कि जी जलाली साहब तो आले सुन्नत व जमात की आंख का तारा है, माशाल्लाह वो तो सुन्नियत सारी तकसीम ही वो कर रहे हैं, वही संदें देंगे तो बंदा कन्फर्म सुन्नी होगा। और एक लतीफा भी है कि इनकी तरफ से एक कार्ड भी जारी किया गया है, कन्फर्म सुन्नी कार्ड। माशाल्लाह अब सुन्नी कार्ड वो जारी करेंगे जो खुद नासफी हैं, जो खुद आले बैत अतार के बेअदब हैं, जो खुद रसूलुल्लाह की बेटी के हवाले से आले सुन्नत के मौक़िफ़ से, पूरी उम्मत के मौक़िफ़ से हटे हुए हैं, जो रसूलुल्लाह की बेटी के गजब का निशाना है, और वो निशाना दुनिया ने देखें कि इनके साथ क्या हो रहा है। तो बहरहाल ये जो तासर दे रहे हैं, और कई लोग इनके इस प्रोपेगंडे का शिकार हो रहे हैं कि जी वाकई जलाली साहब के साथ तो सारा पाकिस्तान खड़ा है, सारे उलमा और मशाइख खड़े हैं, ये तो बस चंद लोग हैं, इरफान शाह साहब, हनीफ कुरैशी, और ये जो चंद जनाब वाला उलमा का एक तबका है कि जो जलाली साहब को नहीं मानते हैं, बाकी तो सारे लोग ही जनाब जो है ना वो जलाली साहब के साथ खड़े हैं। तो मैं वो जो न्यू कमर्स हैं या जो भूल चुके हैं इस मसले को, चूंकि 3-4 साल पुराना है मसला, मैं उनके लिए थोड़ा रिकॉर्ड सेट करने के लिए चीजें पेश कर रहा हूं ताकि पता चले कि ये सिर्फ हनीफ कुरैशी या इरफान शाह साहब का मामला नहीं है, बल्कि आले सुन्नत व जमात में 99% जितने भी सुन्नी उलमा मशाइख हैं उन तमाम ने उस वक्त जलाली साहब से तौबा का और अपने इस मौक़िफ़ से रुजू का मुतालबा किया था, जिसमें बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े मशाइख, बड़े बड़े मुफ्तियान इज़ाम, बड़ी बड़ी मुक़्तदिर इल्मी हस्तियां हैं कि जिन्होंने डॉक्टर साहब को मनाने की कोशिश की कि वह अपने इस गंदे मौक़िफ़ से जो ना रुजू करें और आले सुन्नत के अंदर ये जो फितना पड़ रहा है इससे यह इज्तिनाब करें। लेकिन जलाली साहब बजाय इसके कि वो तौबा करते, रुजू करते, उन्होंने बहुत सारे पैंतरे बदले और हर उस शख्स को उन्होंने टारगेट किया, किसी को राफजी बनाया, किसी के ऊपर क्या फतवा लगाया कि जिसने इनके मौक़िफ़ के खिलाफ आवाज उठाई। हम आपको बताना चाहते हैं कि यह सिर्फ चंद मुफ्तियों का, ये चंद सादात का मसला नहीं है, बल्कि मुल्क क्या दुनिया भर से जलाली साहब के इस मौक़िफ़ के खिलाफ आवाज उठाई गई। ये सबसे पहले जामिया नईमिया लाहौर, जाहिर है ये पाकिस्तान का बड़े मदारिस में से एक बड़ा मरकज है, हजारों लोग, हजारों मुफ्तियान यहां पढ़े हुए हैं और यहां से मुताल्लिक हैं। तो यहां से फतवा इसी हवाले से जारी हुआ। मौलाना मुफ्ती इमरान हनफी साहब, मौलाना मुफ्ती अब्दुल अलीम सियालवी, डॉक्टर रागिब नईमी, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद आरिफ हुसैन, मुफ्ती फैसल नदीम शाजली, मुफ्ती सैयद अली ज़ैनुल आबदीन किरमानी आस्ताना आलिया शाह अबुल माली लाहौर, इन मुफ्तियान इज़ाम की तहरीर या तायीद व तस्दीक से यह फतवा जारी हुआ, जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा गया कि स्क्रीन पे ये फतवा आप आराम से पढ़ सकते हैं कि जिस शख्स ने लफ्ज़ खता की निस्बत सैयद पाक की तरफ की है, इसमें शख्स मज़कूर खुद खताकार है, इस पर एलानिया तौबा वाजिब है। नीज़ उलमाए किराम के मुत्तले करने पर खता को खता इत्यादी करार देने का भी यह मौका नहीं, क्योंकि इस मसले में न खता बनती है न खता इज्तिहादी। अब जलाली साहब और इनके मुतल्लिकीन का यह तासुर देना कि जनाब जो लोग जलाली साहब को तौबा की दावत दे रहे हैं और कह रहे हैं कि तुमने गलत कहा है, तो वो राफजियों के आलाकार हैं, वो राफजी ये जानते। तो जरा बताइए, जामिया नईमिया के हजारों मुफ्तियान, ये मुतल्लिकीन, ये सब राफजी हैं, ये जामिया राफजी है। और फिर कौन नहीं जानता हुजूर गजाली जमा के खानवादे को, आस्ताने को, और जामिया अनवारुल उलूम मुल्तान, हजार हा उलमा वहां से फैज याफ्ता हैं। तो हुजूर गजाली जमा के लख्ते जिगर, पीर तरीकत राबर शरीयत, शेखुल हदीस व तफसीर अल्लामा पीर सईद अरशद सईद काज़मी, आपने जलाली साहब की तरफ लिखा और वाज़ेह तौर पर इनके मौक़िफ़ का रद्द किया और इनसे मुतालबा किया कि वो जनाब अपने इस गंदे नजरी और अकीदे से तौबा करें और रुजू करें। और ये आले सुन्नत व जमात का हरगिज मौक़िफ़ नहीं है कि जब बीबी पाक ने मुतालबा फदक किया तो उन्होंने ये खता की। उन्होंने फिर आगे दलाइल दी। बीबी पाक सलामुल्लाह अलैहा ने कुरान के ज़ाहिरी उमूम के मुताबिक ये मुतालबा किया था, तो ये कैसे इसको खता कहा जा सकता था। इस वजह से हुजूर अरशद सईद काज़मी ने कहा कि भाई तुम इससे तौबा करो, रुजू करो। इस पर भी जलाली साहब ने वही बद कलामी, वही बद जुबानी और कोई तौबा रुजू नहीं किया। तो अब हम पूछना चाहते हैं कि वो जो हजारों उलमा मशाइख जो उस आस्थाने से वाबस्ते हैं, तो क्या ये भी सारे राफजी हैं? ये भी सारे माज़अल्लाह ये शियों के एजेंट हैं?
یہ بھی جو نا رافضیوں کے ایجنٹ ہیں. جلالی صاحب نے جس وقت یہ حرکت کی تو ان کے مرشد خانے کے لخت جگر حضور پیر طریقت قبلہ پیر سید نوید الحسن شاہ صاحب آپ اپنے ساتھ علماء کی ٹیم لے کر گئے اور جلالی صاحب کو سمجھایا, ان سے مطالبہ کیا کہ بھئی آپ اپنے اس دعوے سے رجوع کریں, آپ اپنے اس معاملے سے پیچھے ہٹیں, اہل سنت میں انتشار ہو رہے اور بارگاہ کتنی بڑی ہے بی بی پاک کی, ارے وہاں اگر تم جھک جاؤ گے تو تمہاری عزت نہیں جائے گی. جلالی صاحب بجائے اس کے کہ وہ سید کائنات کی بارگاہ میں اپنا سر جھکا لیتے اور تسلیم کرتے کہ بھئی میرے سے یہ غلط بات ہوئی ہے, میں اپنی بات کو واپس لیتا ہوں, انہوں نے اپنے مرشد خانے سے ٹکر لی اور انہوں جس مرکز سے یہ فارغ التحصیل ہیں جامعہ بھکشی شریف سے, ان کے جو محتمم ہیں ان کے خلاف انہوں نے بد کلامی, بد زبانی اور بعد ازاں ان کے خلاف کیس اور جا کر بدتمیزی ان کے لوگوں نے کی اور دربار شریف پر جا کر انہوں نے آستانہ عالیہ بھکشی شریف انہوں نے وہاں پر ہلہ گلہ کیا اور وہاں ایک خاندانی, چونکہ یہ خود گوندل ہیں اور وہ سادات, تو انہوں نے ایک خاندانی چپکلش وہاں پر بنائی. اب اس پر جب ان کی بد کلامی اپنے مرشد خانے کے خلاف ہوئی جہاں سے یہ بیت تھے, وہاں انہوں نے جب ہاتھ ڈالا تو پھر جماعت جلالیہ پاکستان کی طرف سے جس میں ہزاروں علماء ہیں, آستانہ عالیہ بھکشی شریف یا وہاں کا جو فیض ہے وہ کوئی تھوڑا نہیں ہے, تو ہزاروں جو علماء ہیں ان ہزاروں علماء نے اس بندے سے لا تعلقی کا اعلان کیا. اسلام آباد کے اندر ایک اجلاس ہوا نمائندہ ان کا جلالینز کا, تو وہاں ڈاکٹر ظفر اقبال جلالی صاحب اور دیگر تقریباً 45 کے قریب علماء اور مفتیان وہ جمع ہوئے, اور یہ ساری چیزیں ساتھ سکرین پر آپ کے ساتھ ساتھ چل رہی ہیں, آپ ان کو پڑھ لیں. تمام لوگوں نے مل کر متفقہ طور پر جلالی صاحب سے لا تعلقی کا اعلان کیا, بجائے اس کے کہ یہ بندہ پھر بھی باز آ جاتا کہ یار میں نے غلط کیا ہے. اس نے الٹا وہ جو جامعہ جلالیہ جامعہ اسلام آباد جو ہے ڈاکٹر ظفر اقبال جلالی صاحب, ان کو صرف اس وجہ سے کہ وہ اپنے مرشد خانے کے ساتھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے سید کائنات کے پلڑے میں جناب وہ اپنا آپ کو پیش کیا اور وہ سید کائنات کی طرف کھڑے ہوئے, اس خطائی شخص کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے. انہوں نے کہہ دیا جی کہ یہ جو جامعہ اسلام آباد والے ہیں یہ تو ایران کے ایجنٹ ہیں, کمی ہیں. اور ماشاءاللہ اس سے پہلے ہم بہت سارے اس طرح کے جو جلالی حضرات تھے ان کو کہتے تھے کہ بھائی یہ جو لوگ ہمارے خلاف بک بک کریں تو ان کا اصل مسئلہ اہل بیت اطہار کی محبت ہے, اور ہم جو اہل بیت کے نعرے لگاتے ہیں تو اس وجہ سے یہ چونکہ یزیدی فکر والے لوگ ہیں, یہ ناسبیت کو پروموٹ کر رہے ہیں, یہ ناسبیت ان کے اندر ہے, تو یہ اس وجہ سے ہم جو محبان اہل بیت ہیں ہمارے خلاف ہیں, تو ہمیں کہتے ہیں نہیں جی نہیں کچھ تے کمی ہو سی. پھر ہم نے بھی یہ تمام جلالین سے پوچھا کہ جن کو جناب کمی ایرانی ایجنٹ کہا گیا کہ ہاں بھائی بتاؤ, آپ صرف نبی کی بیٹی کے دفاع میں کھڑے ہوئے ہو, اب بتاؤ آپ بھی ہماری صف میں کھڑے ہو گئے ہو. وہ عرفان شاہ جی جو ساری زندگی سنیوں کا شہنشاہ عرفان شاہ کے نعرے لگتے رہے اور ماشاءاللہ ان کو ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا رہا, جس دن وہ اپنے دادی کے دفاع میں کھڑے ہوئے, نبی کی بیٹی کے دفاع میں کھڑے ہوئے, اس کے بعد وہ بھی ماشاءاللہ رافضی اور نہ جانے کیا سے کیا ان کے لیے بھی فتوے آ گئے. تو یہ لوگ سمجھ لیں, آپ الحمدللہ وہ اب لوگ سمجھ گئے کہ واقعتاً اصل معاملہ اہل بیت اطہار کی محبت کا ہے. جو بندہ بھی اس پلڑے میں اپنا وزن رکھے گا اور جو ادھر کھڑا ہوگا اس کے اوپر یہ فتوے تو آئیں گے. اب یہ جو ہزاروں علماء ہیں بھکشی شریف کے متعلق اور آستانہ عالیہ کے متعلق, تو بتائیے یہ سب بھی رافضی ہیں کیونکہ انہوں نے جلالی صاحب کو کہا کہ تم توبہ کرو, اس سے لا تعلقی کی. پھر آستانہ عالیہ گولڑا شریف, پاکستان میں اپنوں بیگانوں میں سے کس کو نہیں پتا گولڑا شریف کی ورث کیا ہے اور گولڑا شریف کی سٹرینتھ کیا ہے. ہزاروں علماء اور مشائخ آستانہ عالیہ گولڑا شریف سے متعلق ہیں. آستانے کے تمام صاحبزادگان نے متفقہ طور پر جلالی صاحب کے اس بیان کو ناپسند کیا, رد کیا, مطالبہ کیا کہ بھئی تو توبہ اور رجوع کر. پھر متفقہ طور پر وہاں سینکڑوں علماء اور مشائخ کی موجودگی میں اس بندے کی اس چیز کا رد اور سید کائنات کے والے سے جو اس نے بیعت بھی کی تھی اس کے ساتھ اعلان لا تعلقی ہوا. اب بدبختی دیکھیے کہ وہ جو مرکز اسلام ہے گولڑا شریف, تو مرکز اسلام سے جب اس کے خلاف آواز اٹھی تو ان لوگوں نے مرکز اسلام گولڑا شریف کے صاحبزادگان قبلہ جامی صاحب اور دیگر لوگوں سب کو کہہ دیا یہ سارے رافضیوں کے ایجنٹ ہیں. یعنی صرف تم صحیح ہو, باقی پورا پاکستان پوری دنیا کے جو مفتی ہیں علماء ہیں وہ سب غلط ہیں. یہی نہیں, آستانہ عالیہ ماراڑ شریف اعلی حضرت امام اہل سنت کا جو مرشد خانہ ہے, وہاں سے حضور قبلہ سید نجیب حیدر قادری برکاتی ان کی طرف سے بھی واضح موقف آیا کہ بھئی اہل سنت و جماعت کا یہ موقف نہیں ہے, نبی کی بیٹی کی یہ بیعت بھی ہے, یہ بندہ توبہ اور رجوع کرے. اس بندے نے پھر بھی بات نہیں مانی. اور یہی نہیں, آستانہ عالیہ بریلی شریف خود مرکز اہل سنت بریلی شریف سے حضور قبلہ سبحان رضا قادری صاحب کی طرف سے بھی موقف سامنے آیا کہ بھئی یہ جو نبی کی بیٹی کے بارے میں اس طرح کے جملے اہل سنت و جماعت میں کبھی کسی نے نہیں بولے, یہ تمہاری اختراع ہے اور یہ بندہ اپنے الفاظ کو واپس لے, بجائے اس کے کہ احترام کیا جاتا یہ اصحاب پھر ڈٹے رہے. اس کے علاوہ
आस्तान आलिया अलीपुर शरीफ सईदा नारोवाल, वहां सैकड़ों उलमा और मशाइख को बुलाकर बिठाकर इस बंदे के खिलाफ ऐलान ला ताल्लुकी किया गया। वो तमाम उलमा और मशाइख, उन्होंने वाज़े मौक़िफ़ ये दिया कि भाई हम नबी की बेटी के साथ खड़े, हम ऐसे शख्स के जो रसूलुल्लाह की बेटी की तरफ खताएं ढूंढे और दीगर बदतमीजियां और बेअदबियां करे, हमारा ऐसे कोई ताल्लुक नहीं है। हुजूर किबला मुनाज़रे इस्लाम मौलाना सईद अहमद असद साहब ने मुनाज़रे का चैलेंज किया जलाली साहब को। फिर मुफ्ती अब्दुल मजीद सईदी, एक बड़ा नाम है उलमाए अहले सुन्नत में, उन्होंने बाकायदा तौर पर इसके रद में किताबें लिखी। और अल्लामा खतीब पाकिस्तान मौलाना कोकब काड़वी, उन्होंने भी कहा जी कि भाई आप तौबा और रुजू करें, आपका ये मौक़िफ़ गलत है। और वो लोग कि जो इनको दावत तौबा देने गए थे, उनमें से सैयद मुजफ्फर हुसैन शाह साहब कराची, और इसी तरह फिर अजीम मुफ्ती बहुत बड़ा जिनका नाम है जनूबी पंजाब में, मौलाना मुफ्ती मुख्तार दुर्रानी साहब रहीम यार खान, उन्होंने वाज़े मौक़िफ़ दिया इसके खिलाफ। उन्होंने भी तहरीरन तकरीरन दोनों तरह से इसका रद्द किया। मौलाना मुफ्ती पीर अहमद सरफराज नक्शबंदी समुंदरी शरीफ, वहां से वो भी अल्लामा डॉक्टर खादिम हुसैन खुर्शीद अल अजहरी, हमारे मोहतरम दोस्त वो इस बात से रजू करें, सैयदा कायनात के हवाले से रजू करें, उनसे गलती हुई है रजू करें, उनसे खता हुई है रजू करें, उनसे लफ्ज़ हुई है रजू करें, वो गलत कहा है रजू करें। हुजूर सैयदा कायनात के हवाले से वो वजाहत की बजाय बरमला रजू करें और उस बारगाह से माफी मांगे। इससे कोई दो चार नहीं है, इस बात से किसी को सरे मुँह इन्हिराफ नहीं है। क्योंकि मौलाना मुफ्ती पीर सैयद जुल्फिकार शाह साहब कराची, साहबजादा जफरुल्लाह जफर जंडावाला शरीफ, ये तमाम वो लोग हैं। पीर मौज़म अलक मौज़मी, मौलाना मोहम्मद असलम रिजवी साहब ये सरगोदा, मौलाना मुफ्ती खान मोहम्मद कादरी साहब लाहौर, ये वो हस्तियां हैं कि जिन्होंने बार बार मुतालबा किया जलाली साहब से कि भाई आप तौबा और रुजू करो, आपका ये मौक़िफ़ अहले सुन्नत के खिलाफ है। लेकिन ये बंदा फिर भी डटा रहा। मौलाना मुफ्ती कादरी मराड़ियां शरीफ, हजारों उलमा के उस्ताद, और उनका जो इल्मी कद काट है अहले सुन्नत में, अल्लाह उनको गरीक़ रहमत फरमाए, वो इंतकाल फरमा गए। उन्होंने भी इस बंदे को वीडियो के जरिए से, तहरीर के जरिए से मुतनब्बे किया कि ये तेरा मौक़िफ़ बिल्कुल गलत है, तू तौबा और रुजू कर। लेकिन इंसाफ के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी। फिर बहरा शरीफ इतना बड़ा आले सुन्नत का मरकज है, हजार हा उलमा वहां पड़े हैं और सैकड़ों मदारिस उस नेटवर्क में। तो वहां के बुजुर्ग हुजूर किबला अमीन अमानात करम शाह साहब अल अजहरी, किबला पीर अमीनुल असनाद शाह साहब आस्तान अल बहरा शरीफ, उन्होंने भी कहा कि भाई ये बात गलत है। फिर वहां के जो उलमा लेकिन हजरत किबला मौलाना पीर मोहम्मद अनवर कुरैशी साहब, इनके भी आगे हजारों शागिर्द मदारस का नेटवर्क, इन्होंने भी, इन तमाम लोगों ने कहा कि भाई ये बात गलत है। ये सब लोग, लेकिन ये शरीफ उत्तबा लोग हैं, उन्होंने अपना मौक़िफ़ दिया और उसके बाद जब देखा कि ये बदतमीजी के सिलसिले शुरू हो गए तो ये सब हजरात खामोश हो गए। फिर मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नईम कादरी कराची, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद इशफाक सईदी साहब, मौलाना मुफ्ती ज़हूर अहमद जलाली साहब मांगा मंडी, ये जलाली साहब के उस्ताद हैं। इस बंदे ने भी कहा कि ओ भाई तौबा कर लो, रुजू कर लो, तुम्हारी इज्जत नहीं खत्म होगी। लेकिन ये साहब फिर भी बाज नहीं आए और इन्होंने किसी तरफ भी तवज्जो नहीं की, उल्टा हर एक को कहा तुम सारे गलत हो, राफजियों के जंटो, मैं तो बिल्कुल जो है ना वो ठीक हूं। इसके अलावा पूरे मुल्क के 98% जो आस्थाने हैं, उन तमाम आस्थानों की तरफ से मुत्तफका तौर पर अशरफ जलाली एंड कंपनी का न सिर्फ यह कि मुहासबा किया गया, इसके खिलाफ आवाज उठी और बहुत सारे आस्थानों पर लगातार आज भी जनाब भरपूर आवाज उठ रही है। और इनमें जाहिर है जो सादात से मुतल्लक आस्थाने हैं, वहां थोड़ी ज्यादा सख्ती पाई जाती है, वहां जरा जोश पाया जाता है। उसकी वजह यह कि दोहरा रिश्ता है, एक तो ईमान वाला रिश्ता है और वो तो सारे आले सुन्नत का, सारे आले ईमान का रिश्ता है बीबी पाक से। दूसरा ये जद्दा है सादात की, और वो हस्ती कि यजीद जैसा बदबख्त भी इस हस्ती के ऊपर उंगली नहीं उठा सका। अगर ये किसी किस्म की कोई कमजोरी होती बीबी पाक की ये वागे फदक के मुतालबे में, यजीद ने जिस वक्त हजरत सैयदा ज़ैनब उसके दरबार में पहुंची तो उसने मौला अली पे हिट किया, इमाम हुसैन के ऊपर हिट किया, और जब बीबी पाक की बारी आई तो कहने लगा उस पर मेरी मां कुर्बान हो। वाकई फातिमा तो फातिमा ही नहीं, उसमें भी जुर्रत नहीं हो सकी। अगर बीबी पाक का कोई ऐसा वैसा कोई कसूर, कोई गलती, कोई खता होती तो वो उसको तो मौका था, वो वहां बयान करता, कहता भाई तेरी माज़अल्लाह ज़ैनब तेरी माँ ऐसी थी, तेरा भाई ऐसा था। जैसे अगर वो मौला अली ऐसी हस्ती पे हिट कर सकता है इमाम हुसैन पर, तो यहां भी कर सकता था, लेकिन उसकी भी जरूरत नहीं हुई। ये पहला मैं समझता हूं तारीख में माशाल्लाह ये
کارنامہ جلالی صاحب نے سر انجام دی اور اس کے بعد اب ان کے تلامذہ ڈٹے ہوئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ پورے پاکستان کے اندر اہل سنت و جماعت کی مقتدر جو علمی ہستیاں تھیں، انشاءاللہ میں مزید چیزیں بھی آگے ہم لوگ بیان کریں گے، تو یہ سب نے جلالی صاحب کو دعوت توبہ اور کہا گیا کہ تم غلط ہو۔ اب میں عوام سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ان کا جو بیانیہ ہے کہ جی جلالی صاحب کے خلاف صرف یہ جناب پنڈی کا ٹولہ اور جناب چند لوگ جناب وہ کھڑے ہیں، اور پھر جامعہ انوار العلوم واکنٹ، وہاں کے ہزاروں علماء اس ادارے سے وابستہ ہیں، مفتیان نظام، وہاں سے فتویٰ دیا گیا، وہاں لوگوں نے لا تعلقی کا اعلان کیا، پھر یوں ہی خیبر کے پی کے میں سینکڑوں مدارس نے مل کر نمائندگی کے ساتھ کہا گیا کہ بھئی یہ جلالی صاحب نے جو کچھ کیا ہے یہ غلط کیا ہے۔ مرکز اسلام، جامعہ رضویہ ضیاء العلوم، ہزاروں لوگ، ہزاروں علماء اور مشائخ اس مرکز سے وابستہ ہیں۔ یہاں واضح طور پر جلالی صاحب کا نہ صرف رد ہوا اور بعد ازاں سے لا تعلقی ہوا، پھر ہزارہ، کشمیر اور خیبر کے پی کے میں سینکڑوں مدارس متفقہ طور پر ایک جگہ اجلاس کر کے ان مدارس کے علماء نے جلالی صاحب سے لا تعلقی کی اور ان کے خلاف آواز اٹھائی، فتوے دیے۔ تو اب یہ ان کے لوگوں کی طرف سے یہ تاثر جو دیا جا رہا ہے کہ جناب یہ تو صرف چھوٹا سا طبقہ ہے، چند لوگ ہیں، نیب قریشی، عرفان شاہ، یہ ان کا مسئلہ ہے جو جلالی صاحب کو دیکھ نہیں سکتے، اور یہ چونکہ رافضیوں کے ایجنٹ ہیں، بقول ان کے کہتے ہیں جی یہ رافضیوں کے ایجنٹ ہیں، لہٰذا اس وجہ سے ان کو جو ہے نا ادھر سے ایڈ ملتی ہے، ایران سے پیسہ ملتا ہے، اس لیے یہ جلالی صاحب کے خلاف بول رہے۔ تو یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں، یہ جو پورے ملک کے اندر آپ کے خلاف آواز اٹھی، الگ بات ہے کہ بعض لوگ بالکل خاموش ہو گئے، کچھ ابھی بھی بول رہے، دلوں میں سے تو سب بی بی پاک کے ساتھ کھڑے، لیکن سوال یہ کہ کیا یہ سارے کے سارے غلط لوگ ہیں؟ صرف تم چند لوگ ٹھیک ہو، یا تمہارے وہ پالے ہوئے لوگ کہ جو تمہارے مدرسے میں پڑھ کے، اگر کسی وہ درگاہ کا کوئی صاحبزادہ ہے وہ جو پڑھ کے چلا گیا تو تمہارے ساتھ کھڑا ہو گیا، تو کیا یہ معیار ہے؟ یا چند پھکڑ باز خطیب کے جو جاہل کسی مدرسے میں بھی نہیں پڑے ہوئے؟ تمہارا ظلم یہ ہے کہ تم جب ان جاہل خطیبوں کو، چونکہ وہ تمہاری حمایت میں بولتے ہیں، عوام کے سامنے پیش کرتے ہو تو کہتے ہو حضور، قبلہ، پیر، مفتی فلانا، حالانکہ شرم سے ڈوب مرو، کسی مدرسے میں 2 سال تک نہیں پڑے ہوئے۔ معزز ناظرین و سامعین، بی بی پاک سلام اللہ علیہا کا وہ جو مطالبہ فدق تھا، ہم اہل سنت و جماعت اس بات پر اصولیوں کا، فقہاء کا، علماء کا تقریباً اتفاق ہے کہ بی بی پاک کا جو مطالبہ تھا وہ قرآن کے ظاہری عموم پر عمل تھا، اور جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو انکار تھا تو وہ اس عموم کی دلیل مخصص، وہ جو حدیث شریف ہے نحن معاشر الانبیاء، وہ اس حدیث کی وجہ سے تھا۔ اس وجہ سے نہ بی بی پاک سے کوئی خطا ہوئی، نہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق نے انکار کر کے بی بی پاک کا کوئی حق غصب کیا۔ یہ اہل سنت کا ہمیشہ سے اتفاق۔ اب چونکہ ان کے بڑے بابے نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ بی بی پاک سے معاذ اللہ خطائے، اور افسوس یہ ہے کہ یہ اس طرح سے اس مسئلے کو بیان کر رہے ہیں کہ جس طرح کبھی یہ کہتے ہیں جی کہ خطائے اجتہادی اگر کسی کی طرف نسبت کر دی جائے تو خطائی تعدید میں کس سے اندر تو ثواب ہوتا ہے، تو اس وجہ سے اگر کسی کو کہہ دیا جائے اس نے خطائی تعدید کی ہے تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے جناب، یہ تو ایک نیکی دینے کے مترادف ہے۔ یہ ان کا بہت بڑا دھوکہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک اگر کسی بزرگ مقتدر ہستی سے کچھ معاملہ ہوا ہے اور آپ اس کی تعویل خطائی تعدیل سے کر رہے ہیں، یہ اس کے بارے میں، یہ اس کے حق میں ٹھیک ہے، یہ بہتر ہے، یہی اچھی بات ہے۔ جس طرح حضرت مولا کائنات مولا علی پاک کے مقابلے میں آنے والے جو ان کے صحابہ میں سے محاربین ہیں، سیدہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ ہیں، حضرت سیدنا طلحہ ہیں، حضرت سیدنا زبیر ہیں، حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ جو تمام لوگ ہیں تو ان کے حوالے سے چونکہ حضرت علی خلیفہ برحق تھے تو یہ انہوں نے ان کے خلاف تلوار اٹھائی۔ اب یہ تعویل کی جاتی ہے کہ بھائی انہوں نے حضرت سیدنا مولا کائنات کے مقابلے میں خطائی تعدیل، بھائی انہوں نے جنگ کی، ہزاروں لوگ مارے گئے ان جنگوں میں، اب اس کی تعویل اگر کریں کہ خطائی تعدیل ہوئی ہے تو وہ ان کے حق میں ٹھیک ہے، ان کے لیے خطائے اجتہادی کا قول کر کے ان کی عظمتوں اور حیثیتوں کا دفاع کیا جا رہا ہے۔ لیکن ایک ہے کہ اگر کسی ہستی نے کوئی غلطی کی نہیں ہے، اب آپ اس کو پہلے خطا اور اجتہادی جو بھی کہیں گے یہ اس کی بے ادبی ہے۔ آپ اس مسئلے کو یوں سمجھیے کہ ایک بچہ اگر سکول میں لیٹ آئے اور ٹیچر اس کو کہے کہ ٹھیک ہے بیٹا کیوں لیٹ آئے ہو، آج میں تمہیں چھوڑ دیتا ہوں، میں جرمانہ نہیں کرتا وغیرہ وغیرہ، تو وہ کہے گا تھینک یو سر، آپ نے، میں لیٹ آیا ہوں، مجھے آپ نے چھوڑ دیا، مجھے جرمانہ مجھ پہ نہیں ڈالا یا مجھے آپ نے پنشمنٹ نہیں دی۔ ایک بچہ ٹائم پہ آئے اور ٹیچر اسے کھڑا کرے کہ اسٹینڈ اپ، تم لیٹ آئے ہو، چلو میں تمہیں جرمانہ نہیں لگاتا، میں تمہیں اور بھی کچھ نہیں کہتا لیکن تم لیٹ آئے ہو، تو وہ بچہ چیخ پڑے گا، کہے گا نو سر،
मैं टाइम पे हूं। हालांकि भाई वो मार तो नहीं रहा, उसे जुर्माना भी नहीं लगा रहा, लेकिन एक खिलाफे वाकया जो चीज हुई नहीं है वो उसके सर थोप रहा है, तो इस वजह से उस बच्चे को, एक आम बच्चा, उसे भी गुस्सा आएगा। आप अगर कहीं जा रहे हो और आपकी किसी से लड़ाई ना हो, आप थोड़ा आगे गए, आपको रोका जाए, रोक और कहा जाए यार जो तुम्हारे पीछे झगड़ा हुआ है ना, कोई बात नहीं है, हो जाता है, तो असल में ये है कि ऐसे, आप कहेंगे ओ भाई रुको रुको, किसका झगड़ा हुआ है? वो मेरा झगड़ा हुआ ही नहीं है। वो कहे खैर है, यार बात, वो कहेंगे खैर को छोड़, अगली बात बाद में करेंगे, लेकिन पहले तो ये साबित कर कि मैंने झगड़ा किया। आम आदमी की तरफ भी अगर किसी ऐसे नाकर्दा मामले की निस्बत की जाए तो उससे भी दुख होता है, गुस्सा आता है। तो जब अहले सुन्नत सलफन खलफन इस बात पर मुत्तफिक हैं, सहाबा का इस मामले पर इजमा है कि बीवी पाक ने कुरान के ज़ाहिरी उमूम पर अमल किया है, लिहाजा उनसे कोई गलती, कोई कोताही, कोई खता नहीं। तो अब एक आम आदमी उठे और उठकर वो कहे कि नहीं जी बीबी पाक ने वो जो मांगा वो खता है, और दलील क्या दे? माशाअल्लाह दलील ये दे कि जनाब चूंकि कुरान के ज़ाहिरी उमूम से बीबी पाक ने इस्तदलाल किया, तो इस इस्तदलाल में इज्तिहाद है, लिहाजा इज्तिहादी खता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कि सैयदा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कुरान की नस पेश की, लेकिन नस में नाम नहीं था, नस में तो उमूमी हुक्म था। फर्क जमीन आसमान का है। इतना बड़ा धोखा देते हैं हमें कि जनाब नस पर अमल हो रहा था, नस पर अमल हो रहा था, नस से इस्तिदलाल पर अमल हो रहा था। फिर कभी कहते हैं सैयदा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उमूम से इस्तिदलाल किया, कुरान के उमूम को पेश किया, कि कुरान के उमूम को पेश किया कि नस के ऐन का हुक्म नहीं था, ये तो सैयदा पाक का इज्तिहाद था, और तुम मान गए हो कि सैयदा इज्तिहाद फरमा रही थी। ये इनकी मत मारी गई है। इन लोगों के ब्लंडर जो पिछले चंद दिनों में मैं देखे, मैं तो हैरान हूं। और ये जिनको बहुत ज्यादा शौक है ना मुनादरे का, तो बिस्मिल्लाह, वो तो इंशाल्लाह मैदान मुनादरा सजेगा, तो फिर ये फकीर आले बैत का नौकर तुम्हें, तुम्हारे कानों से धुएं निकलवाएगा, तुम्हें लग पता जाएगा कि पुत्र मुनादरा किसे कहते हैं। तो बहरहाल अभी जरा इन लोगों की हालत देखें कि जी चूंकि उमूमे कुरानी के जाहिर से इस्तिदलाल किया बीबी पाक ने, लिहाजा इसमें इज्तिहाद है, लिहाजा इसमें खता है, और ये बीबी पाक से खता इत्यादि हुई। क्यों? ये सब चालें हैं सिर्फ एक उस मौलवी को, खताई शख्स को बचाने के लिए। ये लोग कहां कहां से चीजें निकाल कर ला रहे हैं। अब इसका जवाब मैं यूं देता हूं, आप यूं समझें कि अगर किसी बंदे से कहा जाए कि भाई तुम 5 नमाजें तुमने क्यों पढ़ी, वो कहे जी इसलिए कि मुझ पर 5 नमाजें कुरान और सुन्नत ने फर्ज की, और वो इस्तदलाल करे, वो कहे कि देखो वाकीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात इन्ना सलात कानत अलल मोमिनीन किताब मौकूता, और फिर नबी अलैहि इस्लाम की हदीस पढ़े कि जी 5 नमाजें फर्ज की गई हैं, और वो कहे जी इस वजह से मैं पढ़ता हूं। तो अब बंदा कहे कि चूंकि इसने नस से इस्तदलाल किया, इस्तदलाल में इत्तिहाद होता है, लिहाजा ये जनाब खताई तादी पर हैं। तो जो यहां आपको समझ आया ना कि एक आदमी 5 नमाजें पढ़े और उसको कुरान पढ़ के बताया कि मैंने इसलिए पढ़ी हैं, तो उसको अगर खताई तादी पे कहा जाए तो सेम पोजीशन यहां पर भी बनती है कि बीबी पाक कुरान के जाहिर पर अमल कर रही हो, जालिमों कुरान के जाहिर पर अमल कर रही हैं। वो जाहिरी ऑर्डर है कुरान का, यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, वो इस पर अमल कर रही हैं। तो कुरान के जाहिर पे अमल करना क्या ये खता होती है? ये इसमें इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और रह गया इन लोगों का एक और पैंतरा। मैं अपने सुनने वालों को, वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है, लेकिन मैं चाहूंगा कि ये सारी चीजें आप लोग समझ लें, इनकी शोबदाबाद। बाकी चीजें तो जब मैदान सजेगा वो सब आपके सामने आ जाएंगी। ताहम इनका एक बड़ा पैंतरा कि ये बुजुर्गों की किताबों से तफर्रुद के कौल लेकर आ रहे हैं। यानी तफर्रुद ऐसे कौल को कहते हैं कि बाज जगह पर बुजुर्ग जो बात कर रहे हैं वो जमहूर यानी दीगर जो अकाबरीन उम्मत हैं उनके मौक़िफ़ से हटकर वो बात होती है। तो चूंकि उन बुजुर्गों की इल्मी अजमत जो है अकीदे में, मसलक में, वो मुसलमान होती है, इस वजह से उनके उन तफर्रुदात के वाले से आले सुन्नत व जमात के अंदर ये चीज तयशुदा रूल और उसूल है कि उनके तफर्रुदात को नहीं लिया जाएगा। ताहम उनकी उस अजीम इल्मी शख्सियत की वजह से उनके हवाले से उनका तसामुख उस चीज को करार दिया जाएगा, उनके ऊपर फतवाबाजी भी नहीं की जाएगी। ये एक मुसलमान उसूल है। लेकिन अगर किसी बुजुर्ग ने किसी मुसलमान अकीदे के हवाले से, मुसलमान नजरिए के हवाले से कोई अलग थलग कौल लिख दिया है, कोई इस्तदलाल कर दिया है, तो उस इस्तदलाल की तरफ तवज्जो नहीं की जाएगी। वो जो जमहूर आले सुन्नत के उलमा का नजरिया अकीदा है उसी पे चला जाएगा। यूं आप समझें कि एक मसले अफजलियत है। हम आले सुन्नत व जमात का ये वाज़ेह मौक़िफ़ है कि हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अफज़लुल बशर बादल अंबिया बिताकीद, ये हमारा नजरिया। अब आले सुन्नत व जमात ही की मेन स्ट्रीम उसूल की, तफसीर की, अकीदे की किताबों में जब हम देखते हैं तो हमें इसके अलावा चीजें नजर आती हैं। मसलन एक हमारे तरफ से ये दावा है कि भाई ये मसला कती है,
لیکن اس کو بے شمار لوگوں نے لکھا ہے کہ یہ مسئلہ قطعی نہیں ہے، یہ مسئلہ ظنی ہے۔ اسی طرح حضرت علی المرتضیٰ کے مقابلے میں حضرت امیر معاویہ جو جنگ صفین میں آئے، اس میں اہل سنت و جماعت کا یہ موقف ہے کہ بھئی ان کی وہ خطا اتحادی ہے، لیکن خود اہل سنت و جماعت ہی کے اندر 70 سے زیادہ کتابیں ہیں جن کو موقع پر پیش کیا جا سکتا ہے، اور ابھی چونکہ ہمارا موقف خطا اتحادی والا ہے، اس کے اگینسٹ ہمارا موقف نہیں ہے، تو پھر ہم وہ حوالے نہیں عوام کے سامنے لاتے کہ یہ کسی اوروں کے ہاتھ میں ہتھیار دینے کے مترادف ہے، جس میں یہ واضح ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس خطا کو خطائے اجتہادی کا غیر قرار دیا۔ بعض نے، جس میں علامہ عینی اور بڑے بڑے اکابر علماء موجود ہیں، اور بعض نے تو اتنی سخت ورڈنگ وہاں پر کی ہوئی ہے، یہ وہی ورڈنگ ہے کہ جس ورڈنگ کے پیچھے مرزا جیل میں چھپتا ہے اور وہ کہتا ہے جی کہ یہ دیکھو ملا علی قاری نے کیا لکھا ہوا ہے، اور یہ دیکھو ابو بکر جساس نے کیا لکھا ہوا ہے، اور یہ دیکھو جناب صاحب ہدایہ نے کیا لکھا ہوا ہے، اور یہ دیکھو جناب بڑے بڑے علماء اور مفسرین نے کیا لکھا ہوا ہے۔ تو اگر ان پہ فتویٰ نہیں لگاتے ہو تو میرے پہ کیوں لگاتے؟ ہم جلالیوں سے اور ان کی ساری ٹیم سے پوچھتے ہیں، کل کوئی آدمی اپنا یہ موقف پیش کرے کہ بھائی میرا یہ موقف ہے کہ بھئی حضرت امیر معاویہ کی خطا اتحادی نہیں ہے، وہ 70-75 حوالے پیش کر دے اور وہ کہے کہ اگر میں غلط ہوں تو پھر ان پہ بھی فتویٰ لگاؤ، تو کیا خیال ہے، آپ اس کے موقف کو تسلیم کریں گے یا آپ اس کو گستاخ امیر معاویہ اور نہ جانے سے کیا کے فتوے لگائیں گے؟ تو جہاں درجنوں کے حساب سے خلاف اقوال موجود ہیں، وہاں اگر کوئی آدمی مسلمہ عقیدہ اہل سنت سے ہٹ کر کوئی چیز لے کر آتا ہے اقوال، تو وہ قابل قبول نہیں۔ تو رسول اللہ کی بیٹی کے والے سے یہ کہنا کہ جب وہ مانگ رہی تھی تو وہ خطا پر تھیں، خدا کی قسم ایک بھی سنی عالم نے آج تک یہ نہیں لکھا ہے کہ نبی کی بیٹی جب مانگ رہی تھی تو خطا پر تھی۔ آج تک اگر ان کے پاس ایک نبی نہیں لکھا، ویسے تو اگر درجنوں بھی لکھیں مسلمہ عقیدے کے اگینسٹ ہے تو ان کی طرف توجہ ہی نہیں ہوگی، یہ تفرد کا قول کہہ کر اس کو رد کر دیا جائے گا۔ لیکن اگر لکھا ہوا ہو تو تب بھی نہیں مانا جائے گا، اور یہ نہیں لکھا ہوا پھر بھی یہ لوگ اپنی طرف سے ایک چیز لے کر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی پر تنقید کر رہے ہیں، تو بتائیں کہ ہم کیسے خاموش رہ سکتے؟ باقی چیزیں انشاءاللہ جب میدان مناظرہ سجے گا تو ہم ایک چیز، اور اس دفعہ تو خدا کی قسم مناظرہ ہوا، میں سود سمیت ساری چیزیں، وہ جو پچھلے 3-4 سال کا غبار ہے نا بیٹا، میں وہ سارا نکالوں گا انشاءاللہ دنیا دیکھے گی مولا کائنات کے علم کی خیرات کس کس کو ملی ہوئی ہے، اور رسول اللہ کی آل بیت کے خلاف بکواس بازیاں کر کے تم کیا سمجھتے ہو۔ اور پھر ایک اور چیز بھی میں اس ویڈیو کے ذریعے سے کر دوں، یہ میرے پاس چیزیں موجود ہیں، یہ وہ بدتمیز بے ادب طبقہ ہے کہ کل سے یہ لوگ واٹس ایپ پر گالیاں لگاتار جناب یہ لوگ فونے کر رہے ہیں، بکواس بازی، ڈرامہ بازی، فلاں۔ اب میں تمام لوگوں سے کہتا ہوں کیا تمہارے نمبر ہمارے لوگوں کے پاس نہیں ہے؟ اگر یوں ہی ہم اپنے کسی گروپوں میں یا فیس بک پہ ہی لگا دیں کہ یہ نبی علیہ السلام کی بیٹی کو خطا پر کہنے والا، ذرا اس کو نصیحت لگائیں، تو یہ جو ہیں یہ بڑے بڑے خطیب اور بڑے بڑے مولوی، یہ سارے بتائیں تمہارے ساتھ کیا ہو؟ بہرحال ہم یہ اوچھی حرکتیں نہ کرتے ہیں اور نہ کی ہیں، اور اپنے لوگوں سے بھی کہتے ہیں کہ خدا کی قسم ہم مولا علی کے ماننے والے ہیں۔ یہ یزیدی فکر اور یہ جو مروانی کمپنی ہے یہ ان کا طریقہ ہے، یہ پھکڑ بازیاں کرنا اور ڈرامے بازیاں یہ سب ان کا طریقہ ہے، ہمارا یہ طریقہ ہرگز نہیں ہے۔ ہم انشاءاللہ علمی دنیا میں بیٹھ کر علمی جواب دیں گے، اور اب میں پورے پاکستان کے علماء سے، مشائخ سے اور پورے دنیا کے جو محب مسلک ہیں، محب دین ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ کیا اب آپ کا دل نہیں کرتا ہے کہ یہ اشرف جلالی صاحب اور میں آمنے سامنے بیٹھیں اور کٹا کٹی کھل جائے ایک دفعہ؟ اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو پھر ان سے کہیں جناب او چلو یار میں 2 منٹ اپنے آپ کو تم سے سنیت کی سند نہیں لیتا بھائی، اور تم جو ہمیں رافضی کہہ رہے ہو نا تم کہتے رہو، اور میں سیدہ کائنات کا نوکر ہونے کی حیثیت سے، ایک مناظر ہونے کی حیثیت سے اشرف جلالی کو چیلنج کرتا ہوں، نکالو اسے میرے سامنے، ٹھیک ہے؟ اب اس کے بعد تمہارا کوئی علاج حل نہیں ہے، لیکن یہ پھکڑ بازیاں بہرحال تمہاری جو ہیں ان کا میرے پاس جواب بھی کوئی نہیں۔ لیکن میں پھر آخر میں جاتے جاتے اپنے دوستوں سے کہوں گا ذرا سینہ چڑھا کر کے چلا کرو جو ہم سے محبت کرنے والے ہو، اللہ کا فضل ہے۔ اور ان لوگوں کو تو ضمیر بھی ملامت نہیں کرتا کہ یہ کس بندے کے ساتھ کھڑے ہیں جو رسول اللہ کی بیٹی کو خطاؤں پر کہہ رہا ہے، اور یہ کیا حوالے ڈھونڈ کر لاتے ہیں اور کیسے استدلال کرتے ہیں کہ جس سے یہ ثابت ہو کہ رسول اللہ کی بیٹی سے خطا ہوئی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایسے یہ کہتے ہیں جی داتا صاحب کے نام پہ سواریاں بٹھا کر گامشہ اتاری،
तुमने दाता साहब के नाम पे सवारियां बिठाकर आज बाग में जाकर उतार दी। दाता साहब का नजरिया तो ये कश्फुल माजूब शरीफ के अंदर उन्होंने लिखा है कि जो फना फी ज़ात रसूल होते हैं अल्लाह ताला उनको भी खताओं से जो ना वो उनके लिए इम्कान खता भी नहीं होता, और इमाम आजम अबू हनीफा के लिए उन्होंने ये चीज लिखी है। तो दाता साहब का तो ये नजरिया है जो रसूलुल्लाह के इश्क में फना हो जाएं अल्लाह तबारक व तआला उनसे खताओं को दूर कर देता है और मामून और महफूज करता है। और यहां तो इम्कान की नफी है, वो कहते हैं कि मुमकिन ही नहीं है उनसे खताएं होना। तो तुम रसूल के जिगर के टुकड़े के लिए ये जब बयान कर रहे हो कि रसूलुल्लाह के जिगर का टुकड़ा खता पर था, माजल्ला सुम्मा माजल्ला। कितना दुख और दर्द हुआ था ना आप लोगों को जब मैंने तुम्हारे ही उसूल के मुताबिक कहा था कि फलां की मां से खता हुई है। चीख पड़े थे सारे, पूरे पाकिस्तान में इन्होंने ववेला मचाया था। जालिमों, तुम्हें अपनी मां का पता है, हसनैन की मां की तुम्हें याद नहीं है? तुम्हारी बेटियों के बारे में अगर कोई बात करे तुम अपनी बेटियों पे चीखते हो। बताओ क्या रसूलुल्लाह की बेटी की कोई याद नहीं है तुम्हें? तुम्हारे ये मुनाजरे का शौक ये इंशाअल्लाह मैं पूरा करूंगा। ये दिल के अंदर है मेरी सारी चीजें, ये सारा मैं कर्जा तुम्हारा मैं मैदान मुनाजरा में चुकाऊंगा। दुनिया देखेगी इंशाअल्लाह तुमने सारी जिंदगी मुड़ मुनाजरे का नाम नहीं लेना।